नहमदुहु व नसल्ली व नसल्लिम अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इंतहाई वाजिबुल एहतराम नाज़रीन, आपको अपने यूट्यूब चैनल के अंदर खुशामदीद कहता हूँ। जो लोग इस चैनल पर नए हैं वो इस चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में लगे जो है बेल के आइकन को दबाएं ताकि हम मेरी हर नए आने वाली वीडियो आपके पास पहले पहुंचे। नाज़रीन, आज हमारा टॉपिक है कि एपिलेप्सी, जिसको मिर्गी कहते हैं। इख्तिसार तौर पे तो मैंने इसको वक्फ़ा बवक्फ़ा बयान किया हुआ है, लेकिन आज मैंने चाहा कि मैं इसके ऊपर एक तफसील से एक वीडियो बना दूं कि इसके असबाब क्या है, ये क्यों होता है और एलोपैथिक और होमियो इसके इलाज से क्यों कासिर है, क्यों इसका इलाज नहीं कर सकती। तो नाज़रीन, चूँकि हमारा तरीका तब ये है कि हम चूँकि नब्ज़ से इसकी तशख़ीस करते हैं। बाज़ ऐसे हुक्मा हैं कि जो इसका इलाज करते हैं लेकिन वो भी इसके अंदर नाकाम रहे। तिब्बी यूनानी में भी इसका इलाज नामुमकिन है। तिब्बी जदीद वो निज़ाम तिब है कि जिसके ज़रिए से इसका इलाज बहुत जल्द अज़ जल्द मुमकिन हो जाता है। मरीज़ सारी लाइफ जो है एलोपैथिक या होमियो कोई भी मेडिसिन खाने से वो जो है उसकी जान छूट जाती है। तो बात चूँकि करेंगे कि इसके काज़ेज़ क्या हैं, ये क्यों होता है किसी मरीज़ को। तो आपके पास जिगर के दो फंक्शन है, एक को कहते हैं एंडोक्राइन, दूसरे को कहते हैं एक्सोक्राइन। तो जब एंडोक्राइन फंक्शंस ऑफ लिवर अपना काम स्टॉप कर लेता है, बल्कि स्टॉप नहीं करता, बल्कि वो जितना ब्लड बनाता है तो ब्लड की सर्कुलेशन सारे आपके सर की तरफ होना शुरू हो जाती है। इस मरीज़ को झटके लगना शुरू हो जाते हैं। बाज़ औक़ात उसको ये होता है कि मुंह से राल गिरने लगते हैं। बाज़ औक़ात ये होता है कि उसके जो हाथ पाँव हैं वो अकड़ जाते हैं। तो ये एपिलेप्सी के क्या हैं, मिर्गी के सिम्टम हैं। तो अब ये क्यों होता है? ये इसलिए होता है कि मरीज़ का जो एक्सोक्राइन फंक्शंस ऑफ लिवर है वो काम नहीं कर रहा होता और एंडोक्राइन फंक्शन सिर्फ काम कर रहा होता है। तो ब्लड की सर्कुलेशन सारी सर की तरफ हो जाती है। तो जो सर की तरफ होती है तो बाकी अज़ा को खून न मिलने की वजह से वो जो है जिस्म अकड़ जाता है और मरीज़ रोज़ बरोज़ जो है वो कमज़ोर होते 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 यानी जो एलोपैथिक के अंदर वो मेडिसिन इस्तेमाल करता है जिसको कहते हैं एपीवाल। तो एपीवाल इस्तेमाल करते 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 मरीज़ आखिर जो है इस दुनिया से बेचारा रुखसत हो जाता है। आज तक एलोपैथिक ने और होम्योपैथिक ने या तिब्बी यूनानी में इसका इलाज नहीं है, लेकिन जो जदीद तिब है वो इसका इलाज 100% 4 मंथ के अंदर जो है कर लेती है। अभी इसके सिम्टम्स से ही ज़ाहिर है। इसके काज़ेज़ तो मैंने आपको बता दिए कि ब्लड की सर्कुलेशन सारी सर की तरफ होती है। तो अब ये होता है कि हम इसका इलाज करते हैं ताकि ब्लड की सर्कुलेशन पूरे जिस्म के अंदर चली जाए और जो है उसके मतलब जो जिस्म के अंदर अकड़पन है वो ख़त्म हो जाए। उसके झटके जो लगते हैं, जब खून की कमी पड़ती है तो उसको झटके लगना शुरू हो जाते हैं। तो ये खून की कमी भी उसके अंदर हम क्या करते हैं, इसके एक्सोक्राइन फंक्शन और एंडोक्राइन फंक्शन ऑफ लिवर, क्योंकि लिवर इस बात का रिस्पॉन्सिबल है कि वो ब्लड बनाए, तो फिर दिल इस बात का रिस्पॉन्सिबल है कि वो पूरे शरीरान के ज़रिए से पूरे ब्लड सिस्टम जो है ब्लड जो है वो पूरे जिस्म के अंदर सर्कुलेट करवाए। तो जब लिवर खून कम बनाएगा तो फिर क्या होगा कि हार्ट को खून कम मिलेगा और हार्ट जो है पूरे जिस्म के अंदर ब्लड को सर्कुलेट नहीं कर सकेगा। मिर्गी की मरीज़ के अंदर ये बात याद रखें कि उसका सर जो है वो हमेशा गर्म रहेगा, पाँव उसके ठंडे रहेंगे, बाकी जिस्म उसका ठंडा। और ये दौरा जो होता है ये सर्दी के अंदर ज़्यादा हो जाता है। तो तशख़ीस के लिहाज से ये अतिब्बा के लिए है ये वीडियो,
تشخیص کے لحاظ سے یہ اطباء اکرام یہ یاد رکھیں کہ اس کی نبض جو ہوگی وہ اعصابی عضلاتی ہوگی، اعصابی عضلاتی نبض ہوگی۔ تو اعصابی عضلاتی یہ تر سرد ہے، خشک سرد میں بھی ہو سکتا ہے، اعصابی عضلاتی اور عضلاتی اعصابی، یہی دو نبضیں ہیں کہ اس کے اندر جو ہے مریض کو یہ ہو سکتا ہے۔ ایلوپیتھک والے جو ہیں وہ اس چیز کو صرف ایپیوال کھلا کے مریض کی علاج کرتے ہیں، ایسا علاج جو ہے یہ ناممکن ہے، علاج نہیں ہو سکتا۔ تو جب تر سرد ہے یا اعصابی عضلاتی ہے یا عضلاتی اعصابی، ان دو نبضوں کے اندر مرگی ہوتی ہے، تو ہمیشہ طب جدید کے جتنے بھی طلباء کرام ہیں ان کو چاہیے کہ وہ اس کا علاج جو ہے وہ کس میں کریں، یہ غدی عضلاتی یعنی چھوٹے نبض میں جا کے، یہ پہلے نبض اور دوسرے نبض کے اندر ہوتی ہے، اور اس کا علاج جو ہے وہ کس میں کریں گے، جا کے پانچویں اور چھوٹے نبض میں اس کا علاج کریں گے۔ کیوں کہ جسم کے اندر سردی ہے تو سردی کا علاج ہمیشہ قدرتی اصول یہ ہے کہ جو ہے اس کا علاج ہمیشہ گرمی سے کیا جاتا ہے، یعنی جسم کے اندر گرمی آپ بڑھا دیں تو خود بخود اس کا علاج ہو جائے گا۔ اب یہ ہے کہ ایک ماہر حکیم ہی اس کا علاج صحیح طریقے سے کر سکتا ہے، جو طب جدید کا ماہر ہو اس کا علاج وہ کر لیتا ہے۔ اب عام لوگوں کے لیے کیا ہے کہ وہ کیا استعمال کریں تاکہ ان جھٹکوں سے ان کا جو ہے جسم محفوظ ہو جائے۔ تو احتیاطی تدابیر میں ہم جو ہے 4 چیزیں اس کو بتائیں گے جن کا کعوہ استعمال کر کے وہ اس جھٹکوں کو کم کر سکتے ہیں، کم ہو جائیں گے یہ جھٹکے۔ اگر یہ لانگ ٹائم کے لیے یہ کعوہ استعمال کریں گے، تقریباً وہ 1 سال کے لیے 9 مہینے تک استعمال کریں گے، تو انشاءاللہ اس مرض سے اس کی جان چھوٹ جائے گی۔ اس کے اندر حجوائن، پودینہ اور ساتھ میں جو ادرک اور سونف، اور ساتھ میں تھوڑا سا استخدوس ملا کے 1 گلاس میں ڈال دیں، اور جب وہ 1 گلاس کے اندر ڈالیں گے تو آدھا گلاس رہ جائے تو صبح دوپہر شام یہ استعمال کریں۔ پہلے تو یہ ہوگا کہ آپ کی جان تو ایک دم اس سے نہیں چھوٹنی، تھوڑا وقت گزرے گا، ساتھ وقت گزرتا جائے گا، وقت گزرتا جائے گا۔ جب 2 مہینے ہو جائیں گے تو آپ کی اس ایپیوال جو آپ میڈیسن لے رہے ہیں اس سے جان چھوٹ جائے گی۔ اور خوراک، سب سے اہم چیز جو ہے وہ خوراک ہے کہ خوراک کے اندر آپ نے کیا لینا ہے۔ تو خوراک کے اندر تمام جتنی بھی سرد چیزیں ہیں، سرد چیزوں میں کیا آتا ہے، آپ کے بیکری ایٹم ٹوٹل ہیں، اور اس کے علاوہ دودھ ہے، اس کے علاوہ جو ہے کولڈ ڈرنکس ہیں، مشروبات ہیں، ان سے آپ نے پرہیز کرنا ہوگا، اور گرم چیزیں آپ استعمال کریں۔ زیادہ سے زیادہ ڈرائی فروٹ آپ استعمال کریں، ڈرائی فروٹ استعمال کروائیں تو یہ مرض جو ہے اس سے ختم ہو جاتا ہے اور مکمل مریض صحتیابی کی طرف رواں ہو جاتا ہے۔ یہ میری آج کی ویڈیو تھی۔ اگر آپ کو یہ میری ویڈیو پسند آئی ہے تو اس کو لائک بھی کریں، شیئر بھی کریں، تاکہ جو ہے سب کے لیے صدقہ جاریہ ہو۔ السلام